اسٹیج پر جلوہ فرما مقتدر علماء کرام و حفاظ کرام و شعراء کرام و مہمانان رسول، لائق صدر احترام بزرگوں، نوجوان دوستوں، پیاری بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. سبحان اللہ۔ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المعين المتين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ معزز سامعین حضرات، معززان گرامی، شرع شام سے لے کر اب تک نعت و منقبت کے اشعار سماعت فرماتے رہے۔ اب اس عرس تحسینی کا سب سے پہلا پہلی بات جو ہے اس جلسے کی خطابت کے لیے اس گنہگار ناچیز کو پیش کیا گیا۔ افراتفری کا ماحول بھی ہے، سب سارے لوگ چائے اور پان کی دکان پر ٹہلتے گھومتے نظر آ رہے ہیں۔ ان لوگوں سے میری معتبرہ گزارش ہے دوستو کہ یہ ادب کی جگہ ہے، ادب کی محفل ہے، اس کا احترام مرموز رکھنا بہت بے حد ضروری ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اور پھر میرے بعد جو ہے ایک سے ایک شعرا اور خطبہ تشریف فرما ہے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد اسٹیج پر جلوہ افروز ہوں گے انشاءاللہ۔ ان کی نورانی، عرفانی، حقانی تقاریر سے ہم اور آپ مستفید ہوں گے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، یہ تو ہمارے
सज्जाद भाई, आज़ाद भाई और नौशाद भाई, शहनवाज भाई की बहुत मेहरबानी है कि अपने वालिद गिरामी के नाम पर यानी हजरत बाबा ज़फ़ीरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के नाम पर जो है उनके इसाले सवाब के लिए, उनके उर्स के लिए भी इस मजलिस को सजाया गया। तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, इस उर्स तहसीली में चंद नसीहत आमेज गुफ्तगू आप समाअत फरमाएं। अब आप लोग सामने आ जाएंगे तो बड़ा अच्छा होगा, क्योंकि सामने मजबूर नहीं है, तो बिल्कुल खाली खाली है। तमाम लोग जो है यहाँ पर आ जाए, बड़ी मेहरबानी होगी इंशाअल्लाह। कम से कम आप लोग को सुन ले, आ जाइए, सब आ जाइए, कोई परेशानी की बात नहीं। यहाँ पे बैठना है, यहाँ पे बैठना ही नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, बड़ी अच्छी बात है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, तो आइए बगैर किसी तमहीद के चंद कलिमात जिस आयत मुक़द्दसा को मैंने तिलावत किया उसके मुतालिक समाअत फरमाया। उससे कब्ल इंतहाई अक़ीदत व मोहब्बत के साथ गुंबद खिदरा की जानिब लो लगाकर भीख देने वाले आका रूही फिदा जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस बारगाह में किस्मत को बनाने के लिए, गुनाहों को बख्शवाने के लिए, नेकियों में इजाफा करने के लिए, अज़ाब कब्र से बचने के लिए, मैदान महशर में मुंह दिखाने के काबिल बनने के लिए, मैदान महशर में रसूल बावकार अहमद मुख्तार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की कुर्बत हासिल करने के लिए दुरूद शरीफ का नजराना बाबा से बुलंद पेश कीजिए। पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद मादनी सूद मुहम्मद मादनी सलातो व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस्लामिया स्टेज पर हमारे मेहमान आने रसूल बैठे हुए हैं। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, ये एहतराम मलहूज़ रखे स्टेज पर बैठे हुए हैं, क्यों ना हो, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मदरसे में पढ़ने वाले तलबा इतने बाबरकत होते हैं, इतने नेक होते हैं, इतने अच्छे होते हैं, उनका मर्तबा इतना बुलंद व बाला होता है कि अगर वो किसी गाँव से गुजर जाए तो उस गाँव की जितनी भी बीमारियां हैं उन सब बीमारियों से अल्लाह ताला उस गाँव को शिफा अता फरमा देता है। अगर मेहमान रसूल किसी कब्रिस्तान के पास से गुजर जाए तो 40 दिन तक उस कब्रिस्तान से अजाब को अल्लाह ताला उठा देता है। मेरे दोस्तों, फिर यही वो मेहमान रसूल है दोस्तों, कि अगर मेहमान रसूल अगर रास्ते से चलते हैं तो सुराख की चूटियां, तालाब की मछलियां, कंकर पत्थर दरख्त इनके लिए दुआ करते रहती है। सुभान अल्लाह, ये कितने बाबरकत लोग हैं अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया। इसलिए आप अपने बच्चों को भी मदरसे में पढ़ाइए, मदरसे में पढ़ाना जरूरी है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, तो मैं ये अर्ज कर रहा था मेरे प्यारे कि जो आयत मुक़द्दसा मैंने तिलावत की उसके मुतालिक चंद बातें आपको बताऊं, लेकिन आगे उससे पहले एक शायर फरमाते हैं कि हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद, हर दर्द की दवा है सल्ले अला मुहम्मद, तावीज़ हर बला है सल्ले अला मुहम्मद। और जन्नत मकाम होगा, दोज़ख हराम होगा, जन्नत मकाम होगा, दोज़ख हराम होगा, सबके लिए नहीं जो पढ़कर मर गया है सल्ले अला मुहम्मद। और फिर शायर मशरिक डॉक्टर इकबाल फरमाते हैं कि तरीके मुस्तफा को छोड़ना है वो तरीके मुस्तफा को छोड़ना है वो जह बर्बादी, इसी से कौम हुई है दुनिया में बेइक़्तिदार अपनी। मेरे दोस्तों, चाहे दुनिया जो कुछ भी करे कर लेने दो, चाहे दुनिया जो भी कहे कह लेने दो, लेकिन हमें करनी है शहंशाह बतहा की रज़ाजोई, हमें करनी है शहंशाह बतहा की रज़ाजोई।
وہ ہو گئے اپنے تو رحمت پروردگار اپنی، وہ ہو گئے اپنے تو رحمت پروردگار اپنی۔ پڑھیے درود شریف اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن صلی اللہ علیہ وسلم۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کوئی بھی نوجوان لڑکا اپنے ہاتھوں کو بلند کرتا ہے، اللہ رب العزت کی مقدس بارگاہ میں اپنے دل میں تمنائیں لے کر کے، اپنے دل میں آرزویں لے کر کے، میرے مولا مجھے دولت عطا فرما، میرے مولا مجھے عزت عطا فرما، میرے مولا مجھے شہرت عطا فرما، میرے مولا میرے ماں باپ بیمار ہے اسے شفا عطا فرما، میرے مولا میرے اولاد بیمار ہے اسے شفا عطا فرما۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس کے ہاتھ اوپر ہی ہوتے ہیں لیکن اس کے ہاتھ نیچے بھی نہیں ہوتے، اس کی ساری تمنائیں قبول کر لی جاتی ہے، اس کی ساری مرادیں پوری کر لی جاتی ہے۔ اب عزیزان ملت اسلامیہ، لیکن ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے، ہمیں سوچنا چاہیے، ہمیں سمجھنا چاہیے۔ آج ہم اپنے نوجوانوں کو دیکھتے ہیں، ان کے چلنے پھرنے کا انداز، ان کے اٹھنے بیٹھنے کا انداز، ان کے کھانے پینے کا انداز، ان کے بات چیت کرنے کا انداز، ان کا طور طریقہ، ان کا کردار، کیریکٹر دیکھتے ہیں، اس کا کردار کیسا ہے، اس کے ہاتھ اوپر اٹھنے کے لائق ہے کہ نہیں ہے، اس کی زبان اللہ اللہ بولنے کے لائق ہے کہ نہیں ہے۔ لیکن میرے دوستو، آج کا نوجوان ساری پورے دن گھٹکا کھا کے اپنی زندگی کو گزارتا ہے۔ آج کا نوجوان اپنے کانوں میں ایئر فون لگا کر کے صرف گانے بجانے سنتے رہتے ہیں۔ آج کے نوجوانوں کا طریقہ یہود و نصارہ جیسے ہو گیا ہے۔ بتاؤ آج کا نوجوان اپنے دل میں تمنائی لے کر کے اللہ رب العزت کی مقدس بارگاہ میں دعائیں کیسے کر سکتا ہے، اس کی مرادیں کیسے پوری ہو سکتی ہے؟ میرے دوستو، آئیے ایک نوجوان کا واقعہ سناتا ہوں۔ ایک نوجوان ہے، ہم سے پہلے بھی ایک نوجوان تھے، وہ کیسے نوجوان تھے، ان کا کردار کیسا تھا، ان کا کیریکٹر کیسا تھا، ان کے چلنے پھرنے کا انداز کیسا تھا۔ میرے دوستو، وہ نوجوان جب چلتے تھے ان کی صورت پر کسی کی نظر پڑتی تھی، وہ اپنے مذہب کو چھوڑ کے مذہب اسلام کا کلمہ پڑھ لیا کرتا تھا۔ وہ کیسے نوجوان تھے میرے دوستو؟ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ ہیں، ان کی صورت پر کسی کی بھی نظر پڑتی ہے وہ اپنے مذہب کو چھوڑتا ہے، مذہب اسلام کا کلمہ پڑھ کے مذہب اسلام میں داخل ہو جاتا ہے۔ دلی کی سرزمین پر یہ بحران برپا پیدا ہو جاتا ہے، شور بچ جاتا ہے، سارے لوگ اپنے اپنے گھروں میں چھپنے لگے، دروازے بند کرنے لگے، کھڑکیاں بند کرنے لگے، جنگلوں میں جا کے چھپنے لگے۔ لیکن میرے دوستو، خدا کا فضل اگر کسی کو ہو جائے تو وہ مذہب اسلام کے دامن میں آ کے مذہب اسلام کا کلمہ پڑھ لیا کرتا ہے۔ سرزمین پر حضرت بابا فرید الدین کی صورت پر کسی کی نظر پڑتی ہے، وہ اپنے مذہب کو چھوڑتا ہے، مذہب اسلام کا کلمہ پڑھ دیتا ہے۔ آخر کار جو ہے دلی کی سرزمین پر، دلی کے صحراؤں پر یہ جو ہے شور مچ جاتا ہے۔ حضرت بابا فرید الدین سے لوگ دور بھاگنے لگے، گھروں کو چھپنے لگے، دروازے بند کرنے لگے، جنگلوں میں جانے لگے۔ لیکن عزیزان ملت اسلامیہ، حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ کے تعلق سے کورٹ میں کیس کر دیا جاتا ہے۔ حضرت بابا فرید الدین کے تعلق سے جیسے ہی کورٹ میں کیس ہوتا ہے تو حضرت بابا فرید الدین کورٹ تشریف لے جاتے ہیں۔ جیسے ہی تشریف لے گئے، وکیل نے آپ کی صورت کو دیکھا، فوراً اپنے مذہب کو چھوڑا، مذہب اسلام کا کلمہ پڑھ کے مذہب اسلام میں داخل ہو گیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مذہب اسلام، مذہب اسلام، حضرت قاری غلام یزدانی صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر۔ عزیزان ملت اسلامیہ، وکیل نے آپ کی صورت کو دیکھا، مذہب اسلام کا کلمہ پڑھ کے مذہب اسلام میں داخل ہو گیا۔ جج نے آپ کی صورت کو دیکھا، فوراً کرسی سے کھڑا ہو گیا، ہاتھوں کو باندھ کر پردے لگا کر گئے تو جبا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس کے بعد کورٹ کچہری کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے۔ حضرت بابا فرید الدین اپنے گھر تشریف لے گئے، حجرے میں گئے۔ بہت بڑی فیملی نہیں، بہت بڑی
बड़ी बिल्डिंग और बंगला नहीं, बल्कि एक झोपड़ी है, एक माँ है और एक बेटा है। मेरे दोस्तों, कोई भी बेटा जब घर पहुंचता है तो माँ पानी का गिलास लेके दौड़ पड़ती है, मेरा बेटा कहीं प्यासा तो नहीं है। माँ खाने के लिए पूछती है, मेरा बेटा कहीं जो है भूखा तो नहीं है। माँ दस्तूर के मुताबिक दस्तरखान बिछाती है। दस्तरखान बिछाने के बाद हजरत बाबा फरीदुद्दीन और उनकी वालिदा माजिदा खाना खाना शुरू करते हैं। खाते खाते हजरत बाबा फरीदुद्दीन अपने वालिदा माजिदा से अर्ज करते हैं, अम्मी जान, आपने सुना, आपने देखा कि दिल्ली की सड़कों पर आज जो है कोहराम बर्पा पैदा हो गया, शोर मच गया है कि मेरी सूरत पर किसी की नजर पड़ती है, वो अपने मजहब को छोड़ता है, मजहब इस्लाम में आके दाखिल हो जाता है, मजहब इस्लाम का कलमा पढ़ देता है। इतना कहना था। उनकी माँ अर्ज करती है, क्या अर्ज करती है, क्या दरियाफ्त करती है, बेटा गुरूर मत कर, तकब्बुर मत कर, इतना मत, ये तेरा खूबी और तेरी कमाल नहीं, ये तो मेरी खूबी और मेरा कमाल है। मेरे दोस्तों, बेटे ने पलट कर कहा, अम्मी जान, मामला क्या है? लोग मेरी सूरत को देखते हैं, मजहब इस्लाम का कलमा पढ़ते हैं, लेकिन आप कहते हैं कि मेरी खूबी मेरा कमाल है, इसमें आपका क्या कमाल है? उनकी माँ अर्ज करती है, वो माएँ कैसे हुआ करती थी, आजकल के माओं के जैसे नहीं है कि अपने बच्चे को सुलाने के लिए, अपने बच्चे को सुकून से रहने के लिए झूले पर एक मोबाइल में गाना लगा करके बच्चे को सुनने के लिए दे दिया जाए, बच्चा उस गाने को सुनते सुनते जो है वो बच्चा सो जाए। ऐसी माएँ नहीं हुआ करती थी, बल्कि माँ भी बहुत नेक और जो है पाकीज़ा हुआ करती थी, पाक दामन हुआ करती थी। अल्लाह उसके रसूल का खौफ उसके दिल में हुआ करता था। हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर की माँ अर्ज करती है, बेटा ये तेरा खूबी तेरी कमाल, तेरा कमाल और तेरी खूबी नहीं, ये तो मेरा कमाल है, मेरी खूबी है। फौरन बेटे ने कहा, अम्मी जान, इसमें आपकी क्या खूबी, आपका क्या कमाल है? उसके बाद माँ अर्ज करती है, क्या दरियाफ्त करती है, सुनो बेटा, तू जब एक छोटा सा बच्चा था, तुझे मैं गोद में रखा करती थी और तुझे जब दूध पीने की ख्वाहिश हुआ करती थी, मैं तुझे ऐसे ही नहीं दूध पिलाया करती थी, बल्कि मैं सबसे पहले बावजू हो जाया करती थी, चाहे वो ठंडी के कड़ाके क्यों ना हो जाए, रात के सन्नाटे क्यों ना हो जाए, चाहे वो कोई भी काम आ जाए, मैं सबसे पहले बावजू हो जाया करती थी। और उसी बावजू दूध पिलाने का सदका है, तेरी सूरत पर किसी की नजर पड़ती है, वो मजहब इस्लाम का करना। मेरे दोस्तों, माँ अगर पाकीज़ा हो तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, औलाद भी नेक और स्वाले हुआ करते हैं, उनके औलाद भी जो है सही तालीम और तरबियत पाने वाले हुआ करते हैं। लेकिन आज के बच्चों को देखा जाए, आज के जो है हमारे गांव समाज में देखा जाए, अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, उनका किरदार, उनका कैरेक्टर, उनका तरीका, उनका सलीका, उनके जो है उठने बैठने का अंदाज, ये कैसा अंदाज है अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया। ये सब खराबियाँ सिर्फ और सिर्फ हमारे वजह से है, माँ बाप की वजह से है। अगर हमारे माँ बाप सही हो जाए मेरे दोस्तों, तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, वो दिन दूर नहीं, वो वक्त दूर नहीं कि आज भी वली और गौस पैदा होंगे, कुतुब और अब्दाल पैदा होंगे। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, दुरूद पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहनु इबादु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। दुरूद पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया। अब थोड़ी ही देर के बाद स्टेज पर एक से एक मेहमानान रसूल, एक से एक नाइबान रसूल, शोराए किराम, खुतबा इज़ाम तशरीफ लाने वाले हैं। फिर मैं मुअत्तबरा गुजारिश करता हूँ, हमारे सारे लोग जो है चाय और पान की दुकान पर टहलते हुए नजर आते हैं,
अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, ये बहुत कम नसीबी कहिए कि ऐसी महफिलें जो है सबको नहीं हासिल हुआ करती है। आज जो है लोग ये कहते हैं अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया कि हम खुदा की इबादत और रियासत नहीं कर पाते हैं, मसरूफियात में घिर गए हैं। लेकिन उन लोगों को समझना चाहिए, सोचना चाहिए, ये हमारी कितनी बड़ी कम नसीबी है दोस्तों कि अल्लाह तबारक व तआला अपने नेक और मुक़द्दस घर में हम जैसे कम नसीब को अपने करीब नहीं करता है। ये हम लोगों को सोचना चाहिए, समझना चाहिए। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आज ये एक वाक़या के शक्ल में जो है एक बात और समाप्त कीजिए, उसके बाद इंशाअल्लाह मैं अपनी गुफ्तगू खत्म कर देता हूँ। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आज जो है हम लोग सिर्फ और सिर्फ यही समझते हैं कि अपने बच्चों को जो है और दूसरी तालीम दे। नहीं मेरे दोस्तों, इंग्लिश भी पढ़ाइए और हिंदी भी पढ़ाइए, कॉलेज और स्कूल में भी पढ़ाइए, लेकिन उसके साथ साथ मदरसा और दीनी तालीम की भी बहुत बेहद ज़रूरी है। इसलिए ताकि हमारे बच्चे जो है हमारे खुद जो है हमारे मरने के बाद, हमारे इंतकाल के बाद हमारे कब्र पर आकर जो है चंद सूरतों को पढ़कर हमारे नाम से जो है फातिहा खानी कर सके, बख्श सके। इतना तो हम अपने बच्चों को तालीम हमें देनी ही चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आइए एक वाक़या समाप्त फरमाइए। वाक़या की शक्ल में जो है एक बात आती है। देखिए, जलसा के रज़ाकारान भाइयों से मैं गुजारिश करता हूँ कि जो इधर उधर घूम रहे हैं उनको आप यहाँ ला करके बैठाए, इसलिए कि वो जिम्मेदारी आपकी है। रज़ाकार भाई कौन कौन है उनसे मैं मुअद्दबाना मुखलिसाना गुजारिश करता हूँ कि तमाम भाइयों को यहाँ ला करके बैठाए। ज़रूरी है कि जिला पार्षद के उम्मीदवार जनाबे अब्दुल हक साहब वो भी तशरीफ ला चुके हैं और साथ ही साथ जिला पार्षद के उम्मीदवार डब्लू साहब भी वो भी तशरीफ ला चुके हैं, अभी स्टेज में नहीं आए हैं। फिर साथ ही साथ जनाबे तौफीक अहमद साहब वो भी तशरीफ ला चुके हैं। अब जो है कि इनके बाद सब तशरीफ ला रहे हैं, क्योंकि आपको एक से एक बढ़ के एक खतीब और शोरा के ना तो मनकबत के कलाम सुनने को मिलेगा। नारा लगाइए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसले के आला हजरत, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। देखिए हजरत, उलमाए किराम के और शोरा इस्लाम के अज़ीम काफिला स्टेज पर जलवा अफरोज हो रहे हैं और आप हजरात इधर उधर ना घूमे बल्कि दिल से दिल तशरीफ लेकर पढ़िए दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद वाले मुहम्मद करम वाले मुसल्ली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप देख रहे हैं अपने माथे के आंखों से स्टेज पर आन बान शान के साथ जो है खतीब बेमिसाल हजरत हाफिज़ कारी गुलाम साबित रज़ा साहब क़िबला मुद्दिसुल्लुहु नूरानी नाज़िम आला दारुल तहसील मिल्लत स्टेज पर जमा अफरोज है। और वहीं पर शायर खुशगुलू हजरत हाफिज़ कारी अरशद रज़ा साहब क़िबला, हजरत हाफिज़ कारी महशद रज़ा साहब महशद, वो लोग सब कोई तशरीफ फरमा है। और कारी दियान साहब से अपने बेहतरीन अंदाज में नाज़ुमत क़बत के अशआर जो है समाप्त फरमा है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि अब जो है उलमा की फहरिस्त हो गई है, इसलिए मुझे अपनी गुफ्तगू समेटते हुए और जो है एक वाक़या बोल कर के अपनी गुफ्तगू खत्म करना चाहिए। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, अगर माँ बाप सही हो जाए, अगर माँ बाप तालीम याफ्ता हो जाए, अगर माँ बाप अपने बच्चों को जो है सही तालीम और तरबियत दे, तो हमारे बच्चे आज भी गौस कुतुब और अब्दाल पैदा होंगे। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था मेरे प्यारे कि हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह है। आज का मामला क्या है? आज जब हम अपने बच्चे के सालगिरह मनाते हैं, आज जब हम अपने बच्चे के जो है उसकी जो है कुछ भी ऐसा करते हैं तो उसमें केक काटा जाता है, बर्थडे मनाते हैं उसमें केक काटा जाता है,
لیکن کل جب بچہ تھوڑا سا بڑا ہو جاتا تھا، چلنے پھرنے لگتا تھا، جب بچہ بولنے لگتا تھا تو اس کی بسم اللہ خوانی کی جاتی تھی، اور پھر ایک اکابر عالم کو بلایا جاتا تھا، اس کے سامنے میں اس کی بسم اللہ خوانی کی جاتی تھی۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ، آپ ایک چھوٹے سے بچے ہیں، عزیزان ملت اسلامیہ، حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کی بسم اللہ خوانی کے لیے تمام لوگوں کو دعوت دی گئی، ہزاروں کا مجمع ہے، اور اس میں ایک اکابر عالم موجود ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ، آپ ایک چھوٹے سے بچے ہیں، سب سے پہلے آپ کی بسم اللہ خوانی کی جاتی ہے۔ آپ کوئی مدرسہ نہیں گئے، کوئی کالج کے دروازے کو نہیں دیکھا، کبھی اسکول نہیں گئے، کبھی مکتب نہیں گئے، کبھی استاذ کے سامنے ادب زانو طے نہیں کیا، لیکن میرے دوستو سب سے پہلی بار ایک اکابر عالم کے سامنے ادب زانو طے کیا ہے، اور استاذ نے تمام حاضرین اور سامعین کے سامنے میں استاذ کہتے ہیں پڑھو بیٹا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بچے نے پڑھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، استاذ کہتے ہیں پڑھو بیٹا بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس بچے نے پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، لیکن استاذ کہتے ہیں پڑھو بیٹا الحمدللہ رب العالمین۔ میرے دوستو وہ بچہ پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے، حضرت قطب الدین نہیں پڑھتے ہیں، خاموش ہیں، استاذ بار بار دہراتے ہیں، لیکن بچہ پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ استاذ ہم لوگ بھی مدرسے میں پڑھاتے ہیں، حضرت لوگ بھی پڑھاتے ہیں، بچہ جب نہیں پڑھتا ہے استاد بار بار ریپیٹ کرتے ہیں تاکہ بچے کے ذہن میں بات آ جائے، بچے کی زبان پلٹ جائے، بچے کے دماغ میں بات آ جائے، بچہ بولنے لگے۔ میرے دوستو استاد دہراتے ہیں، بچہ پڑھنے کے لیے تیار نہیں، دہراتے رہے، بچہ پڑھنے کے لیے تیار نہیں۔ اس کے بعد حضرت قطب الدین سوچتے ہیں آج جو راز کی بات ہے وہ فاش ہو جانی چاہیے۔ میرے دوستو حضرت قطب الدین اپنی توتلی زبان سے عرض کرتے ہیں اے میرے استاد، آپ نے اعوذ باللہ پڑھنے کہا، میں نے پڑھ دیا، آپ نے بسم اللہ پڑھنے کہا، میں نے پڑھ دیا، لیکن آپ سورہ فاتحہ پڑھنے کہتے ہیں، یہ سورہ فاتحہ ہی کی کیا بات ہے، سورہ بقرہ ہی کی کیا بات ہے، سورہ عمران ہی کی کیا بات ہے، سورہ نساء ہی کی کیا بات ہے، بلکہ ایک دو پارے نہیں، میں 1 سے 18 پارے کا حافظ قرآن ہوں۔ میرے سامعین اور استاد سننے کے بعد پہلے سے پریشان تھے اور پریشان ہو گئے، ماتھے پر پسینے آنے لگے۔ بیٹا تو کبھی کالج نہیں گیا، تو کبھی مدرسہ نہیں گیا، تو کبھی مکتب نہیں گیا، تو کبھی استاد کے سامنے ادب زانو طے نہیں کیا، لیکن تو کہتا ہے میں 1 سے 18 پارے کا حافظ قرآن ہوں۔ اے بیٹا تو نے یہ 1 سے 18 پارے کہاں پر حفظ کیے، کیسے پڑھے؟ اس کے بعد حضرت قطب الدین کہتے ہیں کہ اے میرے استاد یہ مجھ سے نہ پوچھا جائے، میری ماں میری والدہ ماجدہ سے پوچھا جائے۔ میرے دوستو حضرت قطب الدین اور ان کے استاد آتے ہیں گھر پر، سلام و کرام کا سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ حضرت قطب الدین کے استاد کہتے ہیں آخر معاملہ کیا ہے، یہ تمہارا بیٹا مدرسہ تو نہیں گیا، مکتب تو نہیں گیا، کالج تو نہیں گیا، لیکن یہ بچہ کہتا ہے میں 1 سے 18 پارے کا حافظ قرآن ہوں۔ یہ بچے نے کہاں پر 1 سے 18 پارے حفظ کیے؟ میرے دوستو اس کے بعد ان کی ماں عرض کرتی ہے میری ماں بہنوں، آج کے ماں بہنوں کی جیسے ہماری پہلے کے ماں بہنیں نہیں ہوا کرتی تھی کہ صرف بازار گھومنا، صرف دکانوں پر گھومنا، صرف زیورات کی دکانوں پر گھومنا، صرف منڈی میں گھومنا، صرف مارکیٹنگ اور بازار کرنا، صرف شاپنگ کرنا، ایسی ماں نہیں ہوا کرتی تھی، بلکہ وہ ماں بھی پاکیزہ ہوا کرتی تھی، وہ ماں بھی پاک دامن ہوا کرتی تھی۔ میرے دوستو اس کے بعد استاد نے جب پوچھا ان کی ماں سے، ان کی ماں عرض کرتی ہے ہاں حقیقت ہے یہ میرا بیٹا میرے شکم میں تھا، میرے پیٹ میں تھا، یہ میرا روزانہ کا معمول تھا، میں تہجد کی نماز پڑھتی تھی، تہجد کی نماز پڑھنے کے بعد، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد کوئی بھی کام آ جاتا دنیا کا اسے نہیں کرتی، میں سب سے پہلے قرآن کی تلاوت کیا کرتی تھی، اور یہ میرا بیٹا میرے شکم میں تھا، میرے پیٹ میں تھا، تو اسی تلاوت کو سن سن کے یہ میرا بیٹا 1 سے 18 پارے کا حافظ قرآن ہو گیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت قاری غلام یزدانی صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر۔ عزیزان ملت اسلامیہ، تو کہنے کا مقصد یہ ہے میرے دوستو کہ اگر بچہ ماں کے پیٹ میں رہے،
بچہ ماں کے گود میں رہے تو اگر ماں صحیح تعلیم اور تربیت دے تو وہ بچہ کبھی بھی باغی ماں باپ کے نہیں ہو سکتے، وہ بچہ کبھی بھی غدار نہیں ہو سکتا، وہ بچہ کبھی بھی نالائق نہیں ہو سکتا، بلکہ وہ بچہ کیسا بچہ ہوگا؟ وہ بچہ حافظ قرآن ہوگا، وہ بچہ عالم دین ہوگا، وہ بچہ جو ہے دین کے خدمت کرنے، قوم کے خدمت گزار ہوگا۔ لیکن عزیزان ملت اسلامیہ آج اس کا برعکس دیکھا جاتا ہے، آج اس کا الٹا دیکھا جاتا ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، میں اپنی گفتگو کو انہی چند باتوں کے ساتھ ختم کرتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔